बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। और न्यूज़ के साथ मैं हुसैना हुसैन। बुलेटिन में शामिल करते हैं कुछ इलाकाई खबरें। अब रुख करते हैं डेरा गाजी खां की जानिब, जहां हमारे डिस्ट्रिक्ट नामानिगार गुलाम शबीर अशारी की रिपोर्ट के मुताबिक तहसील कोट चट्टा टीचर्स यूनियन की तरफ से जालमाना बजट के खिलाफ हाई स्कूल असलम वाला में एहतजाज किया गया, जिसमें दरख्वास्त जमाल खान चोटी ज़ाहिरीन कोट चट्टा के टीचर्स की शिरकत। तफसीलात के मुताबिक पंजाब टीचर्स यूनियन कोट चट्टा के सदर रसूल बख्श खान चांडिया की ज़ेर सरपरस्ती में कोट चट्टा बखरवा में पंजाब के मौजूदा बजट के खिलाफ एहतजाज किया गया। बखरवा असलम आबाद में 2023 बजट में टीचर्स की तनख्वाहों में इजाफा न करने के खिलाफ पंजाब हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी की गई। एक देश दो दस्तूर नामंजूर नामंजूर, पंजाब मुलाजमीन के साथ नाइंसाफी नामंजूर, शुरा की तरफ से नारे लगाए गए। वफाकी तर्ज पर तनख्वाहों और पेंशन में इजाफा किया जाए। पंजाब टीचर्स यूनियन तहसील कोट चट्टा के सदर रसूल बख्श चांडिया का शुरा से खिताब। एहतजाज करने वालों में अब्दुल मजीद, सलीम खान, अजमल शेर, अब्दुल खालिक, गुलाम मुस्तफ़ा, लियाकत अली, नबी अहमद, बिलाल खान, हजूर बख्श, मोहम्मद शफी, सईद अहमद, रमज़ान खान, अरशद खान, मोहम्मद अली खान, रियाज खान समेत दीगर टीचर्स भी शामिल थी। खबर शामिल करते हैं मरी से मजहर महमूद अब्बासी की रिपोर्ट के मुताबिक मरी ईमान वेलफेयर इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के चेयरमैन वकार अली अब्बासी कराची सिंध पहुंच गए। कराची पहुंचने पर ईमान इंटरनेशनल वेलफेयर के अहदेदारान ने वकार अली अब्बासी का पुरतपाक इस्तकबाल किया। इस्तकबाल में जनरल सेक्रेटरी निसार अहमद कलहोरा अब्बासी, रफीक अहमद रिमिंजो, वाइस प्रेसिडेंट ईमान वेलफेयर और दीगर अहदेदारान भी मौजूद थे। चेयरमैन वकार अली अब्बासी ने पुरतपाक इस्तकबाल पर दोस्तों का शुक्रिया अदा किया और कहा कि ईमान इंटरनेशनल वेलफेयर मुल्क भर में गरीब और जरूरतमंद अफराद की मावनत में पेश है और इस फलाही तंजीम में काम करने वाले अफराद रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं और मुल्क भर में गरीब और जरूरतमंद अफराद के लिए दिन रात मेहनत कर रहे हैं। सिंध में निसार अहमद कलहोरा अब्बासी और इनकी टीम का काम काबिल तहसीन है, जिसमें फ्री मेडिकल कैंप, तालीम और जरूरतमंद अफराद के लिए किए गए काम पर निसार अहमद अब्बासी को खराज तहसीन पेश करते हैं और आगे भी मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में ईमान वेलफेयर इंटरनेशनल का गरीब और जरूरतमंद अफराद के लिए ये सिलसिला जारी रहेगा, जिसमें जल्द ही जिला मरी के लिए भी मेडिकल कैंप्स का इनेकाद किया जाएगा। ईमान वेलफेयर इंटरनेशनल सिंध की काबीना ने चेयरमैन वकार अली अब्बासी की खिदमत को खराज तहसीन पेश किया और कहा कि मरी की जरूरतमंद लोगों की खिदमत और काम के लिए वकार अली अब्बासी को भी खराज तहसीन पेश करते, जो अपने इलाके के जरूरतमंद लोगों के लिए दर्दमंद दिल रखते हैं और काम करते हैं। ईमान इंटरनेशनल वेलफेयर के मुल्क भर के नुमाइंदगान और काम करने वाले अफराद को भी खराज तहसीन पेश किया, जो अपने अपने इलाके में गरीब और ज़रूरतमंद अफराद के लिए काम करते हैं। वकार अली अब्बासी ने सिंध कराची से तमाम दोस्तों का शुक्रिया अदा किया, जिन्होंने बेपनाह इज्जत अफजाई दी और पुरतपाक इस्तकबाल किया। भक्कर से हमारे ब्यूरो चीफ सैयद आफ्ताब हुसैन बन्नी की रिपोर्ट के मुताबिक अंजुमन ताजरान के 35 रुकनी काबीना ने हलफ उठा लिया। मरकजी सदर अंजुमन ताजरान भक्कर राना मोहम्मद अशरफ खान ने इनसे हलफ लिया। हलफ बर्दारी की तकरीब से खिताब करते हुए सदर अंजुमन ताजरान जिला भक्कर राना अशरफ खान ने पुलिस को मुखातिब करते हुए कहा कि अब डकैती के नाम पर ताजरान को हरासा करने का सिलसिला बंद हो जाना चाहिए। हम ताजर की हिफाजत करना खूब जानते हैं, कोई किसी बहाल में ना रहे। हम ताजरों के हकूक के लिए किसी कुर्बानी से दरीग नहीं करेंगे। इस मौके पर और सीज पाकिस्तानी ताजर उबैद मुगल ने नौ मुंतखब सदर राना सरदार अली, जनरल सेक्रेटरी जावेद खान बलोच और सरपरस्त आला मोहम्मद रजा कहावड़ को मुबारकबाद पेश करते हुए इन्हें फूलों के हार पहनाए। जो मेरे ऊपर इत्मीनान किया है वो इंशाल्लाह मैं दिन रात कोशिश करके पूरा करूंगा। अगर पूरा न कर सका तो मैं सदारत से इस्तीफा दे दूंगा इंशाल्लाह। और आपके फैसले का पाबंद होगा। जो मेरा ग्रुप फैसला करेगा इस बार या अगली बार या उससे अगली बार, जब तक मेरी जिंदगी है इंशाल्लाह कोटला जाऊं को एक मुट्ठी रखूंगा और सबके साथ रहूंगा। जो दोस्त फैसला करेंगे मैं उनके साथ रहूंगा इंशाल्लाह। अब रुक करते हैं डेरा गाजी खां की जानिब, जहां हमारे डिस्ट्रिक्ट नामानिगार गुलाम शबीर अशारी इस वक्त तहसील कोट चट्टा के इलाके खानपुर मंजावाला में प्रेस क्लब में मौजूद हैं। मजीद जानते हैं अपने डिस्ट्रिक्ट नामानिगार गुलाम शबीर अशारी से। जी गुलाम शबीर अशारी, आगाह कीजिएगा। जनाब मुनीर अहमद कुराची साहब सर मौजूद हैं। जी सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सब को पहले तो शबीर खां लशारी साहब का शुक्रिया अदा करना कि अल्लाह ताला इन्हें को जज़ाए खैर देवे। हमेशा इन्हें अपने इलाके की गाल की है और जो भी लोग या कोई सुलगता हो मसला हो उन्होंने ज़रूर आवाज़ उठाइए। इन शुक्रिया के बाद तहसील कोट छुट्टा खास तौर पर सब को पहले तो मैं बदअमनी ते गाल करे सां
کہ اتنی بد امنی شروع تھی ہے کہ سارے تحصیل کوٹ چھٹا دے ہر تھانے دے وچ ڈاکے اور موٹر سائیکل سنیچنگ اور قتل ہوں تو یہ ہے کہ بھئی بندے اتنی وحشت پھیلائی ہوئی ہے، دہشت پھیلائی ہوئی ہے ڈاکویں نے. کلاشن کوف انہیں دے ہاتھی چے اور وہ آنے نہیں دے دے جو بھئی وہ کالا ہے کوئی بگا ہے وہ فائر کیتی ویندن. اج 2 گھنٹے پہلے بھی میوا کلیری دے وچ ایک نوجوان کو قتل کیتے نے. میں ڈی پی او میں آر پی او کو اپیل کرے ساں کہ خدا تاری ذمہ داری ہے پورے ضلع دی اور خاص طور تے تحصیل کوٹ چھٹا جڑی بد امنی دا سلسلہ شروع تھا ہے اس کو روکن دی کوشش کرو، کیونکہ لوگ ہن رات کو سم نہیں سکتے، ڈیہں کو کوئی کاروبار نہیں کر سکتے. میں کو پوری امید کہ انشاءاللہ ڈی پی او صاحب اور آر پی او صاحب توجہ دے سن اور سیکورٹی دے مسائل حل کرے سن. باقی جڑی پوری ملکی صورتحال ہے، وابڈا دا یہ حال ہے کہ بھئی 24 گھنٹے 12 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہے اور بل جڑے ہیں وہ لکھیں ہزاریں چاندے پہ اندے ایک غریب آدمی ریڑھی بان چھوٹا ملازم وہ تو ہوں بالکل وہ این پوزیشن کونی جو بجلی دا بل دے. برسر اقتدار طبقہ وزیر اعظم صاحب جنہوں نے یہ وعدہ کیتا کہ مہنگائی کم کرے سوں، خدا را ایندے تے توجہ وابڈا دی لوڈ شیڈنگ ختم تھی وے اور بجلی دے بل اتنے ظالمانہ ٹیکسن یہ ختم تھی ہونے چاہیے. روزگار دی صورت حال یہ ہے کہ نوجوان بی ایس ایم ایس سی پی ایچ ڈی ڈگریاں چاہتی وجن ہوں تو جلاون تے آ گئے. کوئی روزگار مہیا کرو، کوئی انڈسٹری لگے ملک دے وچ، کوئی خوشحالی آوے. میں انہی گزارشات تے گال اپنی ختم کرنا اور مطلب ہے میرا دل روندے کہ بھئی این غربت دا کیا انجام تھی سی. لوگ سڑکیں تے آ ونجن خود سوزی تھی سی. یہ ایک افراتفری مچن والی ہے. برسر اقدار طبقے کو کوئی غریب عوام دا خیال کوئی نہیں. انہیں دی عیاشی نہیں ختم تھیندی پئی، انہیں دے وزراء دی تعداد کم نہیں تھیندی پئی، انہیں دا پروٹوکول ختم نہیں تھیندا پیا. این گالو یہ تا این مسئلے دا حل کوئی نہیں کہ آپ تساں اقتدار دے جھوٹے گنو اور غریب بیچارہ جڑا وہ غریب تر تھی وے. میں کو امید ہے انشاءاللہ ساری این حال دے ہوتے ہیں رحم کرو اور غریبیں دا کوئی پرسان حال تھی وہ وما علینا الا البلاغ المبین. یہ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ غلام شبیر لشاری، ڈسٹرکٹ نامہ نگار، ڈیرہ غازی خان. خبر شامل کرتے ہیں ساہیوال سے. محمد ارشد بھٹی کی اس رپورٹ پر ساہیوال شہر میں مین ڈسپوزل پمپ کا پائپ پھٹنے سے گلیاں اور بازار دریا کا منظر پیش کرنے لگے. شہریوں کو مشکلات کا سامنا. کمشنر ساہیوال سے اصلاح احوال کا مطالبہ. تفصیل کے مطابق 89 روڈ محمد پور کے قریب مین ڈسپوزل پمپ کا پائپ پھٹ گیا جس کی وجہ سے سیوریج کے گندے پانی سے گلیاں اور بازار دریا کا منظر پیش کرنے لگے. شہریوں کا کہنا ہے کہ ڈسپوزل پمپ کی بندش سے نکاسیاب گلیوں اور بازاروں سے گھروں میں داخل ہونے کا خطرہ ہے. شہریوں نے کمشنر ساہیوال شعیب اقبال سید سے ہنگامی بنیادوں پر ڈسپوزل پمپ کی مرمت کروانے کی درخواست کی ہے. مین ڈسپوزل پمپ کے علاقوں گن شکر کالونی، جیون گارڈن، مدینہ ٹاؤن اور فری ٹاؤن کے ساتھ ملحقہ علاقوں کی گلیوں اور بازاروں میں گندے سیوریج کا پانی دریا کا منظر پیش کر رہا ہے جس کی وجہ سے اہل علاقہ کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. شہریوں نے حکام بالا سے ہنگامی بنیادوں پر ڈسپوزل پمپ کی درستگی کا مطالبہ کیا ہے. ملکوال سے رپورٹ کر رہے ہیں اسلم جاوید. منڈی بہاولدین ڈپٹی کمشنر شاہد عمران مات اور ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر رضا صفدر قاسمی کا مقامی میرج ہال میں ضلعی امن و بین المذاہب ہم آہنگی کمیٹی کے ممبران سے خطاب. ڈپٹی کمشنر اور ڈی پی او نے ضلع میں امن و امان برقرار رکھنے کے حوالے سے ضلعی امن کمیٹی کے معزز اراکین کی مثالی تعاون مشاورت کو سراہا. تقریب کے اختتام پر ملک اور قوم کے لیے دعا بھی کی گئی. منڈی بہاولدین ڈپٹی کمشنر شاہد عمران مات اور ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر رضا صفدر قاسمی کا ضلعی امن و بین المذاہب ہم آہنگی کمیٹی کے ممبران سے خطاب کرتے ہوئے کہنا تھا کہ اسلام امن و سلامتی کا دین ہے جو صبر و تحمل، رواداری، اتفاق و اتحاد اور بھائی چارے کا درس دیتا ہے. محرم الحرام کے مہینے میں پولیس، سیکیورٹی ادارے، مختلف مکاتب فکر کے علماء کرام، انجمن تاجران اور دیگر سٹیک ہولڈرز کی معاونت سے ضلع میں امن و امان کی صورتحال کو برقرار رکھا جائے گا. علماء کرام عوام میں ہم آہنگی، محبت اور قوت اور برداشت کو فروغ دے کر امن و سلامتی کی فضا برقرار رکھنے میں اپنا کلیدی کردار ادا کر رہے ہیں. ملک کو انتشار نہیں بلکہ ہم آہنگی کی ضرورت ہے.
खबर शामिल करते हैं झंग से। ऑन न्यूज़ के डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर मोहम्मद अशरफ सियालवी की रिपोर्ट के मुताबिक दरियाए चनाब में पानी की सतह में इजाफा। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी झंग पहुंच गए। वज़ीर आला मोहसिन नकवी का खरोड़ा बाकर और दीगर इलाकों का तफसीली दौरा, दरिया में पानी की सूरत हाल का जायजा लिया, ज़ेरे आब देहात का मुआयना किया। महकमा पाशी PGM में रेस्क्यू 1112 को अलर्ट कर दिया है। ज़ेरे आब देहात का तफसीली विजिट करके तमाम सूरत हाल का खुद जायजा लिया है। इमदादी सरगर्मियों और रिलीफ के कामों के हवाले से इंतजामिया को हदायत जारी कर दी हैं। मोहसिन नकवी को दरियाए चनाब में पानी की आमद अखराज के बारे में ब्रीफिंग दी गई। वज़ीर आला मोहसिन नकवी के दौरे के बाद मीडिया से गुफ्तगू। दरियाए चनाब के बेड में मौजूद 40 देहात में पानी आया है और 48,000 अफराद मुतासर हुए हैं। मुतासर अफराद को रिलीफ फराहम करने के लिए इमदादी और मेडिकल कैंप्स कायम कर दिए हैं। दरिया के बेड के अंदर मौजूद आबादियों का इनखला इनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए ज़रूरी है। डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल झंग में इलाज मुआलजे की सहूलतों को बेहतर बनाएंगे। कम वसाइल के बावजूद सरकारी अस्पतालों में डॉक्टर्स बेहतरीन परफॉर्म कर रहे हैं। मोहसिन नकवी डॉक्टर्स के पास वसाइल एक बच्चे के इलाज किए हैं और इलाज 5 बच्चों का कर रहे हैं। अस्पतालों में रश के मुताबिक बिस्तरों की तादाद बढ़ाना हुकूमत की जिम्मेदारी है। जराइम को कंट्रोल करने के लिए सूबा भर में मजीद पुलिस चौकियां कायम की जा रही हैं। सूबाई वजीर मंसूर कादिर, कमिश्नर फैसलाबाद डिवीज़न RPO फैसलाबाद, सेक्रेटरी सेहत, डिप्टी कमिश्नर और DPO झंग भी इस मौके पर मौजूद थे। खबर की दुनिया में रुख करते हैं बहावल नगर की जानिब। डिवीजनल ब्यूरो चीफ सरदार जफरुल्लाह खान की रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया में वही लोग अच्छे हैं जो काम आते हैं दूसरों के। जिला बहावल नगर के एक जिम्मेदार ऑफिसर CO हेल्थ डॉक्टर रियाज अहमद मस्तोई से चेयरमैन पंजाब सरदार जफरुल्लाह खान की इनके दफ्तर में एक अहम नशिस्त हुई। चेयरमैन ने इनको जिले ओहता जिम्मेदारी संभालने पर मुबारकबाद दी और फूलों का गुलदस्ता पेश किया। दौरान गुफ्तगू CO हेल्थ ने कहा, अब बड़े मोहतरम और कौमी सोच रखने वाले जर्नलिस्ट हैं। तमाम सहाफ़ी मेरे लिए काबिल एहतराम है। मजीद चेयरमैन पंजाब की निशानदही पर बहावल नगर के मेडिकल स्टोरों में मंशियात की अद्वियात और गैर रजिस्टर्ड कंपनियों की दवाइयाँ खुलेआम और महंगे दामों फरोख्त हो रही हैं, इसका सदेबाब किया जाए। दीगर शहर के प्राइवेट अस्पतालों में इंतज़िया नशा पिलाने वाले डॉक्टर्स ना हैं। अस्पताल मालकान की इस मुजरमाना गफलत से हमारे अक्सर बच्चे, औरतें और बुजुर्ग मरीज अस्पतालों में दम तोड़ रहे हैं और मुतअद्दिद मौत हो चुकी हैं। इस मसले का फौरी सदेबाब किया जाए। जिला के अंदर तमाम तहसील ड्रग इंस्पेक्टर्स अपना खसूसी किरदार और फरीजा निभाएं। डॉक्टर रियाज अहमद CEO हेल्थ ने इन तमाम कौमी अमूर के बारे में मुतल्लिका अफसरान को लेटर लिख दिया है। उन्होंने कहा कि करप्शन पर ज़ीरो टॉलरेंस है। मैं और मेरा तमाम सेहत अमला अवाम की खिदमत पर यकीन रखता है। इंशाअल्लाह ताला दफ्तर तब्दीली आएगी, अवाम को रिलीफ मिलेगा। सेक्रेटरी लेबर फैसल फरीद की सनती मजदूर इत्तेहाद पाकिस्तान के रहनुमाओं से अहम मुलाकात में रहनुमाओं ने अपने मसाइल और गुज़ारिशात सेक्रेटरी लेबर के सामने पेश किए। रहनुमाओं ने सोशल सिक्योरिटी अस्पतालों को अवामुल नास के लिए इलाज के लिए इस्तेमाल करने के हुक्म के मुतालिक अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। सोशल सिक्योरिटी अस्पतालों में अवामुल नास के इलाज के तमाम अखराजात हुकूमत पंजाब बर्दाश्त करेगी। सेक्रेटरी लेबर महकमा लेबर मजदूरों और वर्कर्स के तमाम मसाइल का हल करने सरगर्दा है। सेक्रेटरी लेबर इजलास में डिप्टी सेक्रेटरी लेबर राव जाहिद, डायरेक्टर लेबर दाऊद अब्दुल्ला, सीनियर लॉ ऑफिसर मोहम्मद शाहिद ने भी शिरकत की। लाहौर अमजद कम्बू की रिपोर्ट के मुताबिक सेक्रेटरी लेबर फैसल फरीद की सनती मजदूर इत्तेहाद पाकिस्तान के रहनुमाओं से अहम मुलाकात की। मुलाकात में रहनुमाओं ने अपने मसाइल और गुज़ारिशात सेक्रेटरी लेबर के सामने पेश किए। रहनुमाओं ने हुकूमत पंजाब के सोशल सिक्योरिटी अस्पतालों को अवामुल नास के लिए इलाज के लिए इस्तेमाल करने के हुक्म के मुतालिक अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। इस मसले से मुतालिक सेक्रेटरी लेबर ने रहनुमाओं को आगाह किया कि सोशल सिक्योरिटी अस्पतालों में अवामुल नास के इलाज के तमाम अखराजात हुकूमत पंजाब बर्दाश्त करेगी और इसी सिलसिला में हुकूमत पंजाब की जानिब से ग्रांट भी मुख्तस की जा चुकी हैं। सेक्रेटरी लेबर ने रहनुमाओं को यकीन दहानी कराई कि महकमा लेबर मजदूरों और वर्कर्स के तमाम मसाइल का हल करने सरगर्दा है। इजलास में डिप्टी सेक्रेटरी लेबर राव जाहिद, डायरेक्टर लेबर दाऊद अब्दुल्ला, सीनियर लॉ ऑफिसर मोहम्मद शाहिद ने भी शिरकत की। समुद्री चक नंबर 445 काफले साहिवाल रोड मोटरवे पुल के करीब हमजा रेस्टोरेंट का शानदार इफ्तिताह कर दिया गया। ज़ुहैब अकरम, चेयरमैन क्राइम कंट्रोल सेल पाकिस्तान ह्यूमन राइट्स ने खसूसी तौर पर मुबारकबाद दी। तकरीब में सदर मीडिया प्रेस क्लब समुद्री सुहेल सरवर और जनरल सेक्रेटरी वकास जमील ने शिरकत की। इफ्तिताह हजरत पीर सैयद इब्रार मुहय्युद्दीन सजादा नशीन दरबार आलिया कादरिया 400 कोटा शरीफ, सैयद इजहार अली शाह, सैयद मोहम्मद रजा शाह, सैयद अली
رضا شاہ، محمد یامین افضال اسلم خان لودھی، ایڈوکیٹ چودھری محمد عارف ویکسین وابٹا سمندری، امار افضال خان لودھی ایڈوکیٹ، عبداللہ غازی ایڈوکیٹ، محمد عرفان گجر چودھری، محمد علیم ASI پنجاب پولیس، رائے محمد فاروق سابقہ انسپکٹر پنجاب پولیس، رانا ماجد ندیم جنرل سیکریٹری، تاجر سمیت ہر طبقہ فکر کے لوگوں نے شرکت کی۔ ڈائریکٹر حمزہ ہوٹل اینڈ ریسٹورنٹ سید احمد رضا شاہ نے آنے والے معزز مہمانوں کا ڈھول کی تھاپ پر شاندار استقبال کیا اور پھولوں کی پتیاں بھی نچھاور کی۔ خبر شامل کرتے ہیں کراچی سے۔ ہمارے بیورو چیف عرفان مری کے مطابق بے نظیر پریس کلب کراچی میں یوسف جکھرانی کا پریس کانفرنس دوران پریس کانفرنس میڈیا کے نمائندوں سے بات کرتے یوسف جکھرانی کا کہنا تھا 115 ڈرائیور محسن نامی پولیس کانسٹیبل تھانے اسٹیل ٹاؤن کی حدود میں یوسف جکھرانی کے بھائی یونس جکھرانی کو بلیک میل کر رہا ہے، جو کہ 15 سال سے گلشن حدید کے رہائشی ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم IG سندھ DI ایسٹ SSP ملیر اور متعلقہ اداروں سے گزارش کرتے ہیں کہ جلد سے جلد پولیس 15 ڈرائیور محسن کو سسپینڈ کیا جائے۔ یہ پولیس ڈرائیور ایک سیاسی جماعت کی وجہ سے ذاتیات کر رہا ہے۔ بیورو چیف لیا ریحان روحانی کی رپورٹ کے مطابق ضلع انتظامیہ اور ضلع پولیس کے زیر اتحاد بین المسلمین اہتمام سیمینار منعقد ہوا۔ سیمینار میں ڈپٹی کمشنر خالد پرویز، ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر اسد الرحمان، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل قدسیہ ناز، اسسٹنٹ کمشنرز، ممبران امن کمیٹی، اقلیتی برادری کے نمائندگان، ضلع افسران، سیکیورٹی ادارے، میڈیا نمائندگان سمیت مختلف طبقات نے شرکت کی۔ سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے ڈپٹی کمشنر خالد پرویز نے کہا کہ ملک کی سلامتی، امن و استحکام کے لیے اتحاد بین المسلمین لازم اور ملزوم ہے۔ امن میں رخنہ ڈالنے والوں کے خلاف سینہ سپر ہو کر انہیں شکست دے کر امن و امان کی قیام کو یقینی بنانا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اسلامی تعلیمات ہمیں امن و آشتی کا درس دیتی ہے۔ حوصلہ برداشت اور تمام مسالک کو ساتھ لے کر چلنا امن و امان کے قیام کے لیے ضروری ہے۔ ڈپٹی کمشنر خالد پرویز نے کہا کہ جلوس روٹس کے معائنہ کے موقع پر انہیں یہ دیکھ کر بے حد خوشی ہوئی کہ مختلف مسالک کے افراد یکجا تھے، بلکہ وہ اپنے دوسرے مسئلے کی رہنمائی کرتے ہوئے انہیں بریف کر رہے تھے۔ یہ اتحاد کی عملی مثال ان کے لیے ایک جذباتی منظر تھا۔ ڈپٹی کمشنر نے کہا کہ امن خوشحالی کا ضامن ہے اور یہ منظر دیکھ کر وہ مطمئن ہیں کہ لیا کا امن سلجھے اور پرامن افراد کے ہاتھوں میں ہے جو کوئی بھی سبوتاژ نہیں کر سکتا، اور یہ مثالی امن ہم نے اپنی نسلوں کو منتقل کرنا ہے۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر اسد الرحمان نے کہا کہ مخلص انسان کبھی بھی نفرت اور شرانگیزی کا شکار نہیں ہو سکتا۔ انہوں نے کہا کہ پرامن معاشرے ہی ترقی کی معراج پاتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ضلع لیا میں خصوصاً محرم الحرام کے سلسلہ میں تمام مکاتب فکر کو امن کے لیے کردار ادا کرنا ہوگا اور حکومت کی طرف سے جاری SOPs پر عمل درآمد کو یقینی بنانا ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ ضلع پولیس کی طرف سے امن و امان کے لیے بہترین اقدامات اٹھائے گئے ہیں۔ عرب سے شعیب الطاف کی رپورٹ۔ سعودیہ میں 8 جولائی سے 17 جولائی تک ورلڈ جونیئرز سنوکر چیمپئن شپ کا آغاز ہو گیا۔ انڈر 21 میں 60 کھلاڑی شریک ہیں، جبکہ انڈر 21 کی 18 خواتین پلیئرز شرکت کر رہی ہیں۔ سعودی بلیارڈو اور سنوکر فیڈریشن کے ٹریننگ ہال میں چیمپئن شپ کی افتتاحی تقریب منعقد کی گئی، جس میں سنوکر انٹرنیشنل فیڈریشن کے چیئرمین مبارک الخیارین اور سعودی بلیارڈو اینڈ سنوکر فیڈریشن کے چیئرمین ڈاکٹر ناصر الشمری اور شریک ممالک کے وفود کے سربراہ شریک ہوئے۔ سعودی بلیارڈو اینڈ سنوکر فیڈریشن کے سربراہ ڈاکٹر ناصر الشمری نے ورلڈ چیمپئن شپ ریاض میں شریک قومی ٹیموں کا خیر مقدم کرتے ہوئے کہا کہ سنوکر چیمپئن کے مقابلوں کی میزبانی ہمارے لیے اعزاز کا باعث ہے۔ سعودی فاؤنڈیشن کے پاکستانی ہیڈ کوچ سعد کا کہنا ہے کہ امید ہے کہ بلیارڈو اینڈ سنوکر کے چیمپئن شپ سے ایسے مواقع پیدا ہوں گے جہاں لوگ نہ صرف گیم سے لطف اندوز ہوں گے بلکہ اپنے شوق کے ذریعے کیریئر کا راستہ بھی بنائیں گے۔ رانا عرفان کا کہنا تھا کہ سعودی عرب کی سنوکر کو مزید اجاگر کیا جائے۔ آپ یعنی کہ سعودیہ ٹیم کو یعنی کہ پریکٹس کروائیں، آ کے ان کو ٹیچ کریں، تو میں یہاں پہ آ چکا ہوں اور انشاءاللہ تعالی اگر یہاں پہ رہا تو انشاءاللہ تعالی میں للسنوكر للناشئين والناشئات. ونحن اليوم نستضيف هذه الدول اللي راح تبدأ إن شاء الله غدا يوم السبت. السلام علیکم جی، پہلی بار یہاں پر سعودی عرب میں یہ ورلڈ چیمپئن شپ ہو رہی ہے سنوکر کی، اور جس میں انڈر 21 انڈر 17
जो है वो चूचक बहर खादिम बशीर नुमाइंदा ऑन न्यूज़ की रिपोर्ट के मुताबिक सैलाब के खतरात के पेश नज़र गवर्नमेंट बॉयज़ हाई स्कूल सेहत रिलीफ कैंप कायम कर दिया गया। डिप्टी THQ अशोक कुमार ने विजिट किया, इंतजाम का जायजा लिया और तैनात अमले को तफसीली ब्रीफिंग दी। तफसीलात के मुताबिक सैलाब के खतरात के पेश नज़र गवर्नमेंट बॉयज़ हाई स्कूल मपालके में सेहत रिलीफ कैंप कायम कर दिया गया। डिप्टी THQ अशोक कुमार ने विजिट किया, इंतजाम का जायजा लिया और तैनात अमले को तफसीली ब्रीफिंग दी। कैंप का मकसद अवाम को सेहत की सहूलियात इनकी दहलीज पर फराहम करना है। हमारे नुमाइंदा से गुफ्तगू करते हुए डिप्टी THQ अशोक कुमार का कहना है कि कैंप पर एंटी स्नैक डिलीवरी कट और एंटीबायोटिक अद्वियात वाफर मिकदार में मौजूद हैं। कैंप पर अमला 24 घंटे मौजूद है। खबर शामिल करते हैं भावलपुर से। हमारे नुमाइंदा सैयद चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक कमिश्नर भावलपुर डिवीजन डॉक्टर एहतशाम अनवर की हिदायत पर काटन मॉनिटरिंग एंड मैनेजमेंट कंपनी का इजलास डिप्टी कमिश्नर ज़हीर अनवर जब्बा की ज़ेर सदारत इनके दफ्तर के कमेटी रूम में मुनक़िद हुआ, जिसमें मौजूदा मौसमी सूरत हाल के दौरान कपास की मुमकिन बेहतर निगहदाश्त के हवाले से तफसीली गौर व गौज़ किया गया। इजलास में डिप्टी कमिश्नर बहावलनगर ज़ुल्फ़िकार अहमद बॉन, डिप्टी कमिश्नर रहीमिया खान, शकील अहमद भट्टी और डिप्टी डायरेक्टर ज़राअत तौसीफ बहावलनगर और रहीमिया खान वीडियो लिंक के जरिए शरीक हुए। इजलास में डिप्टी डायरेक्टर ज़राअत तौसीफ हाफिज मोहम्मद शफीक, डिप्टी डायरेक्टर पेस्ट वार्निंग शाहिद हुसैन, डिप्टी डायरेक्टर ज़राअत मोहम्मद शफीक, असिस्टेंट कमिश्नर जनरल मोहम्मद तैयब, रीजनल सेल्स मैनेजर डॉक्टर जावेद, तरक्की पसंद काश्तकार प्रोफेसर रिटायर्ड मुहद्दत कामिल हुसैन, अनिला रिजवी और फजल इलाही समेत काश्तकारों, खादों और ज़रिए अद्वियात के डीलर समेत पेस्टिसाइड्स कंपनियों के नुमाइंदगान और ज़राअत अफसरान ने भी शिरकत की। डिप्टी कमिश्नर ज़हीर अनवर जब्बा ने हिदायत की कि कपास की फसल की निगहदाश्त से बेहतरीन अंदाज में की जाए और खादों की मुकर्रर नर्ख पर दस्तयाबी को यकीनी बनाया जाए। उन्होंने कहा कि हुकूमत पंजाब काश्तकारों को इनकी कपास की फसल के बेहतर नर्ख के लिए इकदाम कर रही है। डायरेक्टर ज़राअत मोहम्मद जमील गौरी ने शुरा को कपास की पहली चुनाई के आगाज़, पेस्ट स्काउटिंग मुहिम और मौजूदा मौसमी सूरत हाल में कपास की फसल की निगहदाश्त बारे ब्रीफिंग दी। उन्होंने बताया कि रीजन में कपास की सूरत हाल तसल्ली बख्श है, ताहम बाज़ मुकामात पर सब्ज़ तिला का हमला भी दिखाया गया है। उन्होंने बताया कि महकमा ज़राअत तौसीह की 300 से ज़ायद टीमें काश्तकारों की रहनुमाई के लिए फील्ड में मौजूद हैं। डायरेक्टर ज़राअत तौसीह ने बताया कि सफ़ेद मक्खी का हमला गुज़िश्ता साल की निस्बत कम है। चेयरमैन पंजाब काटन जर्नल्स एसोसिएशन चौधरी वहीद अरशद ने इजहार ख्याल करते हुए बहावलपुर रीजन में कपास की अच्छी पैदावार और क्वालिटी बारे बताया। चूचक से महर खादिम बशीर नुमाइंदा ऑन न्यूज़ की रिपोर्ट के मुताबिक नवाही इलाका रावी SHO अदनान रफ़ी की बड़ी कार्रवाई से इलाके में अमन व अमान की फ़िज़ा कायम, जबकि चोरी डकैती की वारदात ना होने के बराबर। होनहार पुलिस ऑफिसर SHO थाना रावी अदनान रफ़ीक ने कार्रवाई के दौरान लियाकत उर्फ लियाकू डकैत गैंग को सरगना समेत गिरफ्तार करके मुलजमान के कब्जा से नाजायज़ असला और माल मसरूका मोटरसाइकिल और लाखों रुपए नकदी बरामद कर लिए, जबकि मुलजमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। इलाका मकीनों का कहना है कि इस डकैत गैंग ने इलाके में डकैतियों की वारदातों से बहुत परेशान थे। जब से होनहार पुलिस ऑफिसर अदनान रफ़ीक का थाना रावी का चार्ज संभालने के बाद इलाके में अमन व अमान की फ़िज़ा कायम हो चुकी है, जिस पर अहले इलाका ने SHO थाना रावी की कारकर्दगी को सराहते हुए खराज तहसीन पेश किया। खबर शामिल करते हैं भावलपुर से। हमारे नुमाइंदा सैयद चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक पुलिस थाना अब्बास नगर की मंशियात फरोशों के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी। बदनाम ज़माना मंशियात फरोश मिराज उर्फ मिराजा जोरिया गिरफ्तार। मुलजिम के कब्जा से 1.5 किलोग्राम चर्स बरामद। जराइम पेशा अफराद किसी रायात के मुस्तहिक नहीं। सब इंस्पेक्टर नईम की सहाफ़ियों से बात करते हुए, जिनमें सुहेल चौधरी, अताल मनम चौधरी, यासिर मनीर मौजूद थे, इनसे गुफ्तगू करते हुए कहा कि मैं इंशाअल्लाह इस शहर से जराइम का खात्मा करूँगा। खबर शामिल करते हैं भावलपुर से। हमारे नुमाइंदा सैयद चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक कमिश्नर भावलपुर डिवीजन डॉक्टर एहतशाम अनवर की हिदायत पर काटन मॉनिटरिंग एंड मैनेजमेंट कमेटी का इजलास डिप्टी कमिश्नर ज़हीर अनवर जब्बा की ज़ेर सदारत इनके दफ्तर के कमेटी रूम में मुनक़िद हुआ, जिसमें मौजूदा मौसमी सूरत हाल के दौरान कपास की मुमकिना बेहतर निगहदाश्त के हवाले से तफसीली गौर व गौज़ किया गया। इजलास में डिप्टी कमिश्नर बहावलनगर ज़ुल्फ़िकार अहमद बॉन, डिप्टी कमिश्नर रहीमिया खान, शकील अहमद भट्टी और डिप्टी डायरेक्टर ज़राअत तौसीफ बहावलनगर और रहीमिया खान वीडियो लिंक के जरिए शरीक हुए। इजलास में डिप्टी डायरेक्टर ज़राअत तौसीफ हाफिज मोहम्मद शफीक, डिप्टी डायरेक्टर पेस्ट वार्निंग शाहिद हुसैन, डिप्टी डायरेक्टर ज़राअत मोहम्मद शफीक, असिस्टेंट कमिश्नर जनरल मोहम्मद तैयब, रीजनल सेल्स मैनेजर FFC मोहतशम डॉक्टर जावेद, तरक्की पसंद काश्तकार प्रोफेसर डायरेक्टर
مدت کامل حسین، انیلا رضی اور فضل الہی سمیت کاشتکاروں، کھادوں اور زرعی ادویات کے ڈیلر سمیت پیسٹی سائڈز کمپنیوں کے نمائندگان اور زراعت افسران نے بھی شرکت کی۔ ڈپٹی کمشنر ظہیر انور جپا نے ہدایات کی کہ کپاس کی فصل کی نگہداشت بہترین انداز میں کی جائے اور کھادوں کی مقررہ نرخ پر دستیابی کو یقینی بنایا جائے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت پنجاب کاشتکاروں کو ان کے کپاس کی فصل کے بہتر نرخ کے لیے اقدامات کر رہی ہے۔ ڈائریکٹر زراعت محمد جمیل گوری نے شرکاء کو کپاس کی پہلی چنائی کے پیسٹ اسکاؤٹنگ مہم اور موجودہ موسمی صورتحال میں کپاس کی فصل کی نگہداشت بارے بریفنگ دی۔ انہوں نے بتایا کہ ریجن میں کپاس کی صورتحال تسلی بخش ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں پشاور سے۔ کے پی کے بیورو چیف شاہی زمان سرزئی کے مطابق نگران وزیر اطلاعات اور اوقاف بیرسٹر فیروز جمال شاہ کاکا خیل محکمہ اطلاعات ڈائریکٹوریٹ کا اچانک دورہ۔ بیرسٹر فیروز جمال شاہ کاکا خیل کا نظامت اطلاعات کا اچانک دورہ۔ نگران صوبائی وزیر نے محکمہ اطلاعات کے سیکریٹریٹ اور ڈائریکٹوریٹ کے مختلف سیکشنز کا معائنہ کیا۔ نگران وزیر اطلاعات نے سیکشنز میں ریکارڈ اور مختلف دفتری امور کی انجام دہی کا جائزہ لیا۔ بیرسٹر فیروز جمال شاہ کاکا خیل کا محکمے کو درپیش مالی مشکلات فوری حل کرنے کا عندیہ، معاملہ نگران وزیر اعلیٰ کے نوٹس میں لانے اور محکمہ خزانہ کے ساتھ اٹھانے کا فیصلہ۔ بیرسٹر فیروز جمال شاہ کاکا خیل کی افسران اور ملازمین سے بھی ملاقات۔ نگران صوبائی وزیر نے درپیش مسائل کے حوالے سے دریافت کیا۔ ٹھٹھہ سے رپورٹ کریں بیورو چیف نذیر احمد قریشی۔ جنگ شاہی کے قریب برساتی نالے میں نہاتے ہوئے 3 بچیاں ڈوب گئی، 2 بچیاں ڈوب کر جاں بحق ہو گئی، ایک کو بچا لیا گیا۔ تینوں بچیوں کی عمریں 6 سے 8 سال کے درمیان ہے۔ ایک بچی کو تشویشناک حالت میں اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ جنگ شاہی کے نواحی گاؤں سبز علی کے قریب واقع برساتی نالے میں نہاتے ہوئے مقامی رہائشی 3 بچیاں مبشرہ شیرین سمیرہ نہاتے ہوئے ڈوب گئی، جس میں 2 بچیاں مبشرہ بنت وحید شیرین بنت شاہ محمد ڈوب کر جاں بحق ہو گئی، جبکہ ایک بچی سمیرہ بنت اللہ جریو کو بچا لیا گیا ہے، جسے تشویشناک حالت میں مقامی اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ ڈوبنے والی تمام بچیوں کی عمریں 6 سے 8 سال کے درمیان ہیں۔ ڈوب کر جاں بحق ہونے والی بچیوں شیرین اور بشرا کی لاشیں نہر سے مقامی افراد نے برآمدہ کر کے اسپتال منتقل کر دی گئی ہیں، جبکہ تیسری بچی کو تشویشناک حالت میں مکلی اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز۔